बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ज़िंदगी की मसरूफ़ियत के साथ साथ आपके साथ यूट्यूब फैमिली के साथ जिस तरह के आप मेरे वीडियोस देखती रहती हैं, तो आज भी मेरी बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत करेले का दिल कर रहा था भरकर खाने का। तो सबसे पहले मैंने कहा चलो बहू के उठने से पहले पहले मटीरियल वगैरह सारा तैयार कर देती हूँ माशाल्लाह। फिर बनाना, फिर उसी की ड्यूटी है कि किस तरह उसने बनाना है, किस तरह नहीं बनाना। मेन चीज़ें होती हैं बाई से सौदा वगैरह लेके आना, मटेरियल तैयार कर देना, या ख़ुद भी वो कर लेती हैं। लेकिन ये है कि जिस तरह आप अपनी बेटियों के साथ साथ देती हैं पकाने में, हर चीज़ करने में, तो बहुओं के साथ भी अगर आप उसी तरह साथ दें तो इंशाल्लाह ज़िंदगी जो है आपकी बड़ी पुरसकून सी हो जाती है। अकबर साहब को यहाँ पर जो रात के बेचैने पड़े हुए थे, खाना वगैरह देकर मैं उनसे कह रही थी कि मेरे आना है भाई ने और मैंने जाना है, क्योंकि उन्होंने बनाना है अचार। तो अचार जो है वो मेरे भाई ने काट शाट लिया था, तो अब मैंने जाना है। तो ज़ाहिर बात है अकबर साहब से इजाज़त लेनी पड़ती है और थोड़े से पापड़ भी बेलने पड़ते हैं उनको, बड़ा तसल्ली देनी पड़ती है। तो फिर जाके कहीं मुझे माशाल्लाह से इजाज़त मिल जाती है। अनाया है यहाँ पर बैठी हुई है, उसको भी खाना वगैरह दे दिया है मैंने, क्योंकि इसकी मम्मा ऑफ़िस पे गई हैं। दोपहर को जो है फिर मेरी ज़रा ड्यूटी होती है। तो बहरहाल मैंने कहा कि चलो करेले शरेले तो वो रात को बनेंगे, दोपहर के टाइम के लिए फटाफट से जिस तरह की गैस आ रही थी, तो मैंने कहा ज़रा पुलाव बना लेती हूँ, तो यखनी पुलाव। तो अकबर साहब कह रहे थे ये आज मैंने जो बॉन्ड हैं 200 रुपये के, ये भी मैंने आज चेंज करवा कर लेने हैं, अगर आपने लेने हैं तो मुझे बताओ। मैंने कहा नहीं मेरी कहाँ इतनी हिम्मत कि मैं लूँ, आप जाकर वहाँ से चेंज ही करवा के लें। निकलने तो है नहीं इन्होंने, जब निकलेंगे नहीं तो फिर आप किस तरह करेंगे? आपकी मर्ज़ी है, आपकी चीज़ है, आप जो मर्ज़ी करें ना करें, आपकी मर्ज़ी है। हाँ जी, जिसके बाद जो है वो साथ साथ मैं बना रही हूँ पुलाव, साथ साथ जो है वो ज़रूर कुछ बातें मेरे साथ कर रहा है। ज़िंदगी के साथ साथ इन बच्चों के साथ साथ भी मसरूफ़ियत जो है वो बढ़ जाती है ज़्यादा से ज़्यादा। ये हमारा आखिरी यखनी पुलाव बन रहा है, बिकॉज जो बकरा ईद का गोश्त पड़ा हुआ था हड्ड वगैरह, तो ये वो आखिरी पैकेट एक पड़ा हुआ था। मैंने कहा चलो जिसके साथ मैं यखनी पुलाव बना लूँ। फिर इंशाल्लाह ताला जब जिस तरह बकरा ईद आएगी वैसे वैसे हम खाना खाएंगे। बकरा ईद फिर पुलाव बनेगा, फिर खाएंगे। तो अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे, सेहत दे। ज़िंदगी के साथ साथ आपकी जो सारी एक्टिविटीज़ जारी रहती हैं माशाल्लाह। जिस टाइम पे मेरा जो है यखनी पुलाव जो है वह बिल्कुल हो गया है रेडी और मैडी, तो सिर्फ मैंने वो ऊपर डालना है ज़र्दा का रंग, और साथ साथ में जो है वो रोटियां बना रही थी बच्चों के लिए, क्योंकि ज़रूर जो है वो वेट कर रहा था कि मुझे भी रोटी दे दो, ताकि नानू फिर आपने जाना है, ताकि बाद में मामा ने तो रात को लेट आना है। इसीलिए मैं कह रही थी कि चलो सबके लिए जो बना दूँ, क्योंकि उनका जो सालन पड़ा हुआ था उसको बड़ा ही पसंद है शोरबे वाला, उसने उसके साथ खानी थी रोटी। तो ये रोटियां भी साथ साथ बना रही हूँ। माशाल्लाह अल्लाह ताला ने हिम्मत दी हुई है, ताकत दी हुई है अभी तक कि मैं अपने तमाम बच्चों को भी संभाल सकती हूँ। अपने जो नवासे नवासी हैं उनके भी हर काम कर लेती हूँ, अंदर बाहर में आना जाना, सौदा सलफ लाना, और जिस तरह के कपड़े वगैरह धोने। तो माशाल्लाह बच्चियाँ भी हैं, लेकिन बच्चियों की और भी ज़्यादा एक्टिविटीज़ होती हैं, लेकिन जो मेन ज़्यादातर काम होता है वो मेरा ही होता है। बाकी अल्लाह ताला सब औरतों को ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे, सेहत दे, शफा दे। वही अपना घर समेटती हैं, समेटने वाली बनती हैं। अल्लाह ताला उन्हीं को हिदायत दे। बाकी जो है ये बच्चियां मेरी तीनों चली गई हैं सहरीन के घर में। मेरी जो बड़ी बेटी है उसके घर में, वहाँ पर उसने जाते ही ये जो है प्लेट मंगवाई है फ्राइज़ की, जो कि बड़े ही शौक़ से खाते हैं, सारे बच्चे भी मिलकर खाते हैं और ये भी खाती हैं। तो माशाल्लाह ये भी इनके साथ साथ एक्टिविटीज़ वीडियो उन्होंने मुझे बनाकर भेज दी थी कि हम जा रहे हैं, तो आप ये भी अपने गाइड्स के साथ शेयर कर दें कि हमने चिप्स वगैरह खाए थे। बाकी इनकी चिप्स जो है वो बहुत ही मज़ेदार होती है, और 3 किस्म की जो चटनी है ना वो इसने देनी है। यानी कि ये एक प्लेट अगर 50 रुपये की है, ये 50 रुपये के फ़्राइज़ हैं, तो साथ में इसने 3 किस्म की जो चटनियाँ वगैरह भी दी हैं। अच्छा जी, मैं आ गई हूँ अपने भाई के घर में, और भाई के घर में मेरा भाई साहब जो है और मेरी भाभी वगैरह मिर्चें काट कर, हल्दी और जो नमक थे वो लगा कर रख रहे थे, क्योंकि मैंने उससे पहले ही कह दिया था कि मैं जो है वो एक दिन बाद में आऊँगी। लेकिन आपने मिर्चों में और जो आम थे उनको आपने हल्दी और नमक लगा के रख देना है, क्योंकि पहले भी जो मेरा भाई लेकर आया था वो अचार ख़राब हो गया था, क्योंकि उनको पता नहीं था कि 2 दिन नहीं रखना, ये सिर्फ रात को ही आपने रखना है। अचार अगर डालना है रात के बाद, अगर ये पानी इसका सारा अचार का निकल जाता है
اس کی جو ویسٹ پانی ہوتا ہے وہ آپ نے ویسٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد ماشاءاللہ پھر آپ کا اچار جو ہے وہ پورا سال خراب نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہاں پر یہ بڑی بالٹی، بہت زیادہ ہی بالٹی بڑی اسی لیے لی ہے کہ ابھی فی الحال جو ہے کلو مرچیں لے کر ڈالی ہیں، 2 کلو جو ہے وہ آم تھے وہ ڈالے ہیں۔ تو اس کے ساتھ یہ میں نے مسالہ وغیرہ سارا جو کمی بیشی تھی اس کی وہ میں دیکھ رہی ہوں کہ جو سی کمی بیشی تھی، وہ نمک بھی کم تھا، ہلدی بھی کم تھی، اور کچھ مسالے وغیرہ کم تھے۔ دڑا مرچ تو بالکل انہوں نے ڈالی نہیں، اور نہ ہی انہوں نے وہ ڈالا وہ جس طرح یہ سرکہ ہوتا ہے، تو میں سرکہ جو وہ اچار میں ضرور ڈالتی ہوں۔ اس سے ذرا اچار میں تھوڑی سی جو ہوتی ہے وہ تھوڑی سی وہ کھٹاس سی پیدا ہو جاتی ہے، جو کہ آپ کو بہت ہی اچھی لگتی ہے۔ اچھا جی، چیزیں وغیرہ ساری ہی میں نے ڈال دی ہیں اس میں جو کمی بیشی تھی۔ اب سٹیپ بائی سٹیپ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ آئل کم ہے۔ آئل میں نے بھائی سے کہہ دیا تھا کہ بھائی آئل جو ہے نا وہ آپ نے لازمی منگوا لینا ہے، یہ نہ ہو کہ بعد میں پھر اچار آپ کا خراب ہو جائے، کیونکہ پہلے تو خالی نمک مرچی ہلدی لگی تھی تو وہ افورڈ ہو گیا، لیکن اب یہ اتنا زیادہ خرچہ آ گیا تو اب افورڈ نہیں ہو سکتا۔ اب آپ نے جو تیل کی وجہ سے کنجوسی نہیں کرنی۔ اچار کا ویسے بیسک جو زیادہ خرچہ ہوتا ہے نا وہ یہی اس کا آئل کا ہی خرچہ ہوتا ہے۔ ہاں جی، یہ جو ہے ماشاءاللہ سارا کچھ ہو گیا۔ بھائی سے میں نے کہہ دیا اب اس کا جو ہے آپ نے آئل گرم کر کے ٹھنڈا کر کے پھر اس کو ڈال دینا ہے۔ پھر جس طرح کی بالٹی پڑی ہے سٹیپ بائی سٹیپ آپ نے کبھی مرچیں لے آنی ہیں، کبھی لیمو لے آنے ہیں، کبھی گاجریں کاٹ دینی ہیں، تو آپ نے مجھے بتاتے رہنا ہے، تو آپ کو اسی طرح جو ہے وہ آپ کا اچار میں شامل کرتی رہوں گی ساتھ ساتھ میں کچھ نہ کچھ، یعنی کہ بیسک جو بنیاد ہے وہ اچار کی بن گئی ہے۔ اب آپ اس میں تھوڑا تھوڑا چیزیں کوئی نہ کوئی ایڈ کرتے رہیں، ساتھ میں تھوڑا سا وہ ڈالتے رہیں ماشاءاللہ سے آئل، تو انشاءاللہ کی ہو گیا رکشے نو جان میں نے پکا توڑتا کیڑا پکھا؟ اور رکشے دا رکشے دا پکھا بھی ہوندا ہے؟ ٹوٹ گیا ہن؟ رکشا چلا رہا تھا نہ ٹوٹ گیا، پتہ نہیں کیسے۔ ڈرائیور بن گیا نا، ڈرائیور بنتا پیا تو توں نویں رکشے تے ڈرائیور بنانا سی ہیں؟ پاپا کام تے گئے ہوندا نے رکشا چلا لیندا، پاپا چابی نہ لے کے جاندا۔ چابی نال ہی لے کے جایا کر، اور تو نہیں کی مسئلہ؟ نہیں چلو اللہ خیر کرے، خیر ہے۔ اچھا جی، سفر کے مہینے میں جو ہے نا وہ چنے جو ہے وہ کالے بوائل کر کے ذرا پیاز شاز ڈال کے نیمبو شیمبو ڈال کر تو وہ کرتے ہیں، یہ ذرا بانٹتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ میری بہن اور میرا بھائی انہوں نے سب نے ایک بچے کے لیے یعنی کہ پاؤ بنتا ہے، جتنے گھر کے جینٹس ہیں مرد ہوتے ہیں پاؤ چنے ہوتے ہیں، تو سب نے پاؤ چنے لے کر تقریباً 2.25 کلو بنے تھے ان کے ٹوٹل، تو وہ سارے جو ہے چنے سب نے بانٹے ہیں، سب نے کھائے ہیں۔ میرا حصہ بھی رکھ دیا تھا بھائی نے، تو میں نے کہا چلے کوئی بات نہیں، آپ میرا حصہ بھی رکھ دیں۔ تو ماشاءاللہ رکشہ جو ہے میرے بھائی کا اب A1 ہو گیا۔ اب میں نے بھائی سے کہا کہ پلیز مجھے چھوڑ آئیں گھر میں، کیونکہ میرے اور بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں، میرا صرف جسٹ یہی کام نہیں ہے۔ یہاں پر میں صرف تقریباً میں نے 1 گھنٹہ ہی دیا ہے بھائی کو، کیونکہ میں نے گھر کی بھی میری کافی ایکٹیویٹیز ہیں۔ ابھی میرے خیال میں نے کہیں جانا ہے، وہ آپ کے ساتھ سارا کچھ شیئر کروں گی جہاں پہ میں نے جانا ہے۔ پھر اب میں نے بھائی سے کہا کہ بائک پر جو ہے نا مجھے چھوڑیں، کیونکہ رکشے کا تھوڑا سا بھی مسئلہ ہے، وہ زین نے کوئی تھوڑا سا مسئلہ کر دیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آگے سے خیال رکھے گا۔ تو ماشاءاللہ جس طرح بھی بھائی کی کالونی سے نکلتے ہیں، ہریالی ہر طرف، دونوں طرف ہریالی ہریالی، درخت وغیرہ جب آتے ہیں تو آپ کی آنکھوں کو بڑا ہی سکون ملتا ہے، اور پھر کھلی کھلی کشادہ سڑکیں بھی ہوتی ہیں اور ماحول بھی بہت ہی اچھا ہوتا ہے، اور سکوٹی وغیرہ بھی آپ کی بہت اچھی ہے۔ تو پلیز گائیڈز آپ نے آج کی ہماری ویڈیو کو کرنا ہے لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔